अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत के साथ होंगे। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वीडियो लेके मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मंडे से जो 11 नवंबर से जो नया वीक स्टार्ट हो रहा है नवंबर का, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला मज़ीद हमारी जो स्टॉक एक्सचेंज है ये ग्रो करे और ऊपर की तरफ अपने बड़े हाई से हाई टारगेट जो है वो अचीव करती जाए। फ्राइडे को मैंने लास्ट वीडियो में जिक्र किया था कि अगर ये क्लोजिंग देती है पॉजिटिवली और एक अच्छे टारगेट्स को मैं रिस्पेक्ट करती है 93,000 को, तो इंशाल्लाह फिर आगे की तरफ सफ़र जारी रहेगा। ऑलमोस्ट वही चीज़ नज़र आ रही है। 93,514 के आसपास जो हाई लगा है, अब इसको हम 93,000 को स्टॉप लॉस रखेंगे और बाइंग की तरफ जाएंगे। अब बाइंग किन स्टॉक के अंदर करनी है, जो मैं अपनी वीडियोस में जिक्र करता आ रहा हूँ कि डे ट्रेडिंग के हिसाब से भी अगर आपने देखना है तो लास्ट जो टेक्निकल्स हैं, अब मार्केट से एक और बात के अब टेक्निकल्स के हिसाब से भी आप देखेंगे और अपने जो स्टॉक हैं वो स्टॉक आपने देखना है कि अगर उसके अंदर करेक्शन आ रही है, सेलिंग्स एक ख़ास टारगेट अचीव करने के बाद डेफिनेटली एक स्टॉक के अंदर सेलिंग आती है, तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आपने एग्जिट भी करना और प्रॉफिट बुक भी करना है। ये एक अकल का तकाजा यही होगा कि जो आपको प्राइस रिजेक्शन आए या स्टॉक एक ख़ास लेवल पे जाके रुक जाए, तो उसमें कुछ स्टॉक के अंदर और एक नेचुरल ये एक बिहेवियर होगा स्टॉक का, तो उस हिसाब से आपने प्रॉफिट बुक करना है। तो छोटे स्टॉक्स हैं जो मैंने काफ़ी अपनी वीडियोस में भी जिक्र करता रहा हूँ, जैसे PIBTL है। PIBTL 5.80 के आसपास मुझे मेरे अपने जो ट्रेडर्स हैं उनकी तरफ से बाइंग की कॉल मिल रही थी, तो मैंने उसमें तो एंट्री नहीं ली उस टाइम। मगर यह है कि आज माशाल्लाह ये 7 रुपये 26 पैसे को हाई लगाया है फ्राइडे को। तो ये वो स्टॉक है कि जो एक मार्केट्स का इफ़ेक्ट कम ही लेता है और बड़ा स्लोली चलता है, और जब इसके अंदर वॉल्यूम आता है तो वॉल्यूम भी बड़ा अच्छा आता है और ये बड़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ भी मूव करता है। तो इसको अगर आप लास्ट जो आपका फ्राइडे की क्लोजिंग थी उसको सामने रख के अगर इसके अंदर बाइंग करें तो डेफिनेटली ये 8 से 9, 9 से 10 और फिर 11-12 रुपये की तरफ ये बड़ा इजीली मूव करा सकता है। और आने वाले दिनों में इसको आप इसके अंदर ये रैली देख सकते हैं और ये टारगेट आप जहन में रख के इनके अंदर ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो लास्ट फ्राइडे के जो क्लोजिंग है उसको आप स्टॉप लॉस रखें, और जब नीचे की तरफ कोई भी स्टॉक आपका एक निचले लेवल को तोड़ता है, एक दिन का लो है दूसरे दिन के लो को भी तोड़ता है, तो इट्स मीन कि उसके अंदर करेक्शन आ गई, आप उसने इसमें उस स्टॉक में से वक्ती तौर पे एग्जिट करना है। तो ये स्ट्रेटजी अगर आप अपनाएंगे तो यकीनन अब इस सारे एक से सिनारियों में जो कि स्टॉक एक्सचेंज चल रही है, इसमें अब अगर कोई नहीं कमाता तो उसकी अपनी एक कैलकुलेशन के फॉल्ट होगा, उसके अपना एक लैक ऑफ नॉलेज या एक्सपीरियंस हम कहेंगे। अब अर्निंग करना बड़ा ही इजी है क्योंकि मार्केट के अंदर वॉल्यूम भी आ रहे हैं और एक माशी जो एक्टिविटी है वो बढ़ चढ़ कर सरमाकार उसके अंदर हिस्सा ले रहे हैं, चाहे वो लोकल हों जो फार्नर्स हों या बड़ी बड़ी कंपनीज की सूरत में हो या इंडिविजुअल की सूरत में हो। तो इस चीज़ को अप्रिशिएट भी करना चाहिए, क्योंकि जब एक चीज़ आपको सही नज़र आ रही होती है और सही चीज़ को आप वक्त के ऊपर उसको अप्रिशिएट नहीं करते, तो ये भी एक बुखल और कंजूसी के ज़ुमरे में आएगा। तो मैं बरमला अपने इदारों को और अपनी आर्मी को और सबको मुबारकबाद भी दूंगा, और अल्लाह का करम है कि हमारा माशाल्लाह अब माशी लिहाज से जो है एक सफ़र जो है जो पिछले 4 साल से हम सुनते आ रहे थे कि प्रॉब्लम्स हैं, वो चीज़ें अब सेटल होती हुई जा रही हैं, क्योंकि अब दुनिया में ये चीज़ें पॉलिटिकली एक US के इलेक्शंस को देख लें आप, वो मुकम्मल हो गया। हमारे यहाँ भी उम्मीद यही की जा सकती है कि जो भी पॉलिटिकल्स हमारे इश्यूज़ हैं वो बड़े एक डिसेंट और एक बड़े डेमोक्रेटिक तरीके से रिजॉल्व होंगे, तो यकीनन फिर उसको हम माशी लिहाज से सेलिब्रेट करेंगे स्टॉक एक्सचेंज की सूरत में। इसका क्रेडिट बहरहाल हमारे इदारों को जाता है, और दिफाई लिहाज से जो हमारा इदारा अल्लाह उसको मजबूत करे, और क्योंकि वही सिक्योरिटी और वही एक सरमाकारों को इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं कि एवरीथिंग इज़ ओके, तो उस हिसाब से सरमाकार भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इस चीज़ को मैं अप्रिशिएट करना और बरमलाज का इजहार करना मैं चाहूँगा। आगे अगर हम मार्केट्स के जो स्टॉक्स हैं उनकी तरफ देखें और स्ट्रेटजी और एक डे ट्रेडिंग के हिसाब से आम कॉमन मैन अगर इसमें फ़ायदा लेना चाहे, इसके अंदर पार्टिसिपेट करना चाहे, क्योंकि 2% के आसपास कहा जा रहा है कि मार्केट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट्स के नंबर ऑफ़ जो इन्वेस्टर्स हैं वो 2% है।
تو ساتھ ساتھ ایک ٹائم تھا جب ہم نے ورتھ سنی تھی اس مارکیٹس کی 24 ارب سے لے کے 95-96 ارب تک بھی ایک وقت تک تھا کہ 96 ارب کے آس پاس اس کی ورتھ تھی مارکیٹ کی، جو کہ پچھلے کچھ عرصے میں 24 کی فگر کے آس پاس سنی جا رہی تھی۔ ابھی عموماً انشاءاللہ امید یہ کی جا سکتی ہے کہ اس میں قدر اضافہ ہی ہوا ہوگا، اور آنے والے دنوں میں اگر یہ ایک تسلسل قائم رہتا ہے تو یقیناً وہ پوٹینشیل ابھی مارکیٹس کے اندر بہت زیادہ ہے کہ وہ 95-96 ارب کو، جو کہ کسی زمانے میں مارکیٹ کی اوور آل ورتھ ہوتی تھی، اس کو وہ ٹچ کرے۔ پوٹینشیل ہے، بہت سے ایسے سٹاکس ہیں جو ابھی بھی اپنی آل ٹائم جو ان کے ہائی ہیں، یا جو پچھلے 3 سے 4 سال کے اگر آپ ان کے ہائی دیکھ لیں تو وہ اپنے پچھلے پریویس 3-4 سال کے ہائی کو بھی ٹچ نہیں کر پائے، کیونکہ کووڈس کے بعد جو معاملات ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے، کووڈ میں مارکیٹ نے ایک بڑے لیول پہ کریکشن لی تھی اور اس کے بعد کافی سٹاک نیچے گرے تھے، اس کے بعد بڑی ایک گریجولی مارکیٹ چل رہی تھی، اور جو کووڈ کا پیریڈ گزرا اس کے بعد ہم بڑا اس چیز کو سن رہے تھے کہ مارکیٹ 1 لاکھ کی طرف جائے گی، مارکیٹ جائے گی، مارکیٹ اوپر کی طرف جائے گی، مگر پولیٹیکل ہمارے کچھ معاملات جو تھے وہ سیٹل نہیں ہو پا رہے تھے، یا ان کے لیے ان کو ابھی وقت درکار تھا، تو وہ چیزیں جیسی سیٹل ہوئی ہیں اور سرمایہ کار کا ایک اعتماد بڑھا ہے، تو وہ چیز پھر آہستہ آہستہ اب وہ چیز نظر آ رہی ہے، دیر آئے درست آئے والی بات ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عام اس چیز کو اگر سیلیبریٹ نہیں کرتے، اپریشیٹ نہیں کرتے اور اس کے اندر اپنا حصہ نہیں ڈالتے، ایک کامن مین اگر اپنے ملک کی کمپنیز ہیں جو اسٹاک ایکسچینج میں لسٹڈ ہیں ان کو سامنے رکھ کے ان کے اندر بائنگ کرے، ان کے اندر اپنا حصہ ڈالے، تو یقیناً وہ اپنے ملک کی خوشحالی اور اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں بڑا کلیدی رول ادا کر سکتا ہے۔ تو یہی چیز میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کے آیا ہوں کہ آپ بڑے خوش دلی کے ساتھ سٹاک کو بائی کریں، ان سٹاک کو بائی کریں جن کے اندر بھی قدر گنجائش ہے، جن کا آپ انالیسس کریں، اور ایک بالکل جو چیز آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے کہ بہت زیادہ اس کے اندر والیومز آ رہا ہے یا بہت زیادہ اوپر جا رہی ہے، اس کے پیچھے نہیں بھاگیں۔ اگر آپ چھوٹے انویسٹر ہیں تو بڑا انویسٹر جو ہوتا ہے وہ تو نیوز کے اوپر چلتا ہے اور ویل انفارمڈ وہ انڈیویجول ہوتا ہے یا کمپنیز یا انسٹیٹیوٹس ہیں، تو وہ تو اس طرح سے کسی بھی چیز کے اندر ان نہیں ہوتے جب تک کہ ان کے ایک کنفرمیشن نہ ہو کہ یہ بائنگ اپورچونٹی ہے یا ٹریپ ہے مارکیٹس میں۔ تو انڈیویجول جو ہے اور جو کامن مین ہے وہ یقیناً پھنستا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں تو پرافٹ ارن کرنے کے چکر میں آیا تھا، مگر میرا سرمایہ کا جو انویسٹمنٹ تھی وہ آلموسٹ ہاف ہو گئی ہے۔ تو اس کا مین جو پرابلمز ہے وہ یہی ہے کہ وہ بالکل وہ اپنی انویسٹمنٹس، اپنا جو اس کا ایک انویسٹمنٹ کا ٹائم فریمز ہوتا ہے اس کو سامنے رکھ کے اور انالیسس کے بغیر جب انٹری لیتا ہے تب وہ ٹریپ ہوتا ہے۔ تو آپ سٹاک ایکسچینج کو بھی دیکھیں، اور سٹاک ایکسچینج سے میں کچھ ایسے سٹاکس ہیں جو اب ان کے اندر سیلنگ آتی ہے، جب آپ کریکشن آتی ہے تو اب آپ نے ان کے اندر اس صورت میں انٹری لینی ہوتی ہے جب قدرے وہ ایک خاص لیول کا ٹارگٹ رکھے ہوتے ہیں اور وہ اچیو کرتے ہیں، اس کے بعد پھر نیچے ان کو ایک خاص لیول پہ سپورٹ لینی ہوتی ہے، جب وہ کو کچھ اگر ڈے ٹریڈنگ کے حساب سے دیکھتے ہیں 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ اگر سٹاک کسی جگہ گرنے کے بعد سپورٹ لے رہا ہے، رک جاتا ہے، تو وہاں سے آپ بائنگ کریں، اور پھر اوپر جہاں سے وہ گرا ہے وہ اس لیول تک جا کے آپ اس کو اپنا پروفٹ بک کر سکتے ہیں۔ اس اسٹریٹجی کے ساتھ عام کا بندہ پاکستانی جو ہے سٹیزن ہے وہ حصہ لیتا ہے تو یقیناً وہ اس چیز سے مستفید ہوگا۔ میری سروسز، میری ایک اس چھوٹے سے میرا جو چینل ہے پلیٹ فارمز کے اوپر میری اپنی انالیسز اور سروسز آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا، کمنٹس کی صورت میں آپ ضرور پوچھ بھی سکتے ہیں، اور کسی بھی سٹاک سے ریلیٹڈ اگر کوئی انفارمیشن چاہیے تو وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ لگے ہاتھوں میں اگلے 2 سے 3 سٹاک بھی آپ کو بتاتا چلوں۔ فوجی فوڈز ہے، فوجی فوڈز کو اگر 10 روپے کا سٹاپ لاس رکھ کے اوپر کی طرف آپ ٹارگٹ رکھتے ہیں تو 10 سے 11-12 کا ایزیلی یہ ٹارگٹ دے سکتا ہے۔ تو 10 روپے کا سٹاپ لاس سے مراد یہ ہے کہ اگر مارکیٹس کے اندر کوئی ایسی نیوز آتی ہے سٹاک کے اندر تو وہ وقتی طور پہ پینی کی وجہ سے وہ نیچے بھی گر سکتا ہے۔ مارکیٹس اوپر جا رہی ہے، کچھ سٹاک آپ کو ایسے بھی نظر آئیں گے کہ نیچے گر رہے ہوتے ہیں، وہ کریکشن لے رہے ہوتے ہیں، تو اس حساب سے بھی آپ نے ایک خاص لیول رکھنا ہوتا ہے اس کا سپورٹ لیول، جس کے اوپر آپ نے ایگزٹ کرنا ہے، یا اوپر ٹارگٹ رکھنا ہوتا ہے جس کے اوپر آپ نے پروفٹ بک کرنا ہوتا ہے۔ تو فوجی فوڈ کو آپ دیکھ سکتے ہیں، بی او پی کو کہا جا رہا ہے کہ اس کا رزلٹ اچھا رہا ہے، اور بی او پی نے جب انٹرسٹ ریٹ ڈیکریز ہوا تھا تو اس کے بعد اس نے ایک خاص لیول پہ سپورٹ لی، اور اس کے بعد یہ ماشاءاللہ بڑی اچھی موو کر رہا ہے، اب اوپر کی طرف بھی جا سکتا ہے، اور لاسٹ آپ کا ورکنگ ڈے جو فرائیڈے تھے اس کا سٹاپ لاس آپ ذہن میں رکھ کے
जो लो उसका था उसको सामने रख के आप बाइंग करें तो ये भी आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। इसके साथ साथ कुछ और स्टॉक भी हैं। सेंचुरी पेपर्स ने माशाल्लाह मूव अच्छी दी है। सेंचुरी पेपर्स 29 रुपये को क्रॉस करके क्लोज हुआ है। तो अब आप अगर 29 रुपये या इसको 28 रुपये का स्टॉप लॉस रख के आप इसको बाई करते हैं तो ये आपको 30 के आसपास, और 30 को जब ऊपर तोड़ के ऊपर सस्टेन करता है तो ये 35 से 36 रुपये बड़े इजीली आपको इसके अंदर भी आपको मिल सकते हैं। 5 से 6 रुपये अगर एक स्टॉक के अंदर आपको मिल रहे हैं तो आप अच्छा नंबर ऑफ शेयर्स के हिसाब से अच्छा अर्न कर सकते हैं। तो ये 30 से 40 रुपये के स्टॉक्स भी, और कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो 10 रुपये की फेस वैल्यू के हिसाब से होते हैं या 10 रुपये से 20 रुपये के अंदर स्टॉक्स हैं, उनको भी आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तो साथ साथ अगर आपको कुछ एनालिसिस की सूरत में इंफॉर्मेशन चाहिए तो यकीनन आप मैसेजेस करके मेरे से वो भी आप मैसेजेस की सूरत में मेरे एक ओपिनियन ले सकते हैं। तो मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल जुड़ा हुआ हूँ मैसेज की सूरत में, और इंशाल्लाह अगली किसी दूसरी वीडियो में आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा, इस उम्मीद के साथ कि हम खूब फले फूलें, हमारा मुल्क फले फूले, माशी लिहाज से मजबूत हों, ताकि हम मज़ीद दुनिया में अपना जो एक मकाम है उसको हासिल भी करें, ना कि सिर्फ अपना मकाम हासिल करें बल्कि हम लीड कर सकें। तो इंशाल्लाह एज अ नेशंस हम ये जब आप अपने मुल्क को तामीर तरक्की की तरफ लेके जाएंगे तो ये सारी चीज़ें यकीनन दूर नहीं हैं। ये हमारे जो ख्वाब हैं यकीनन वो पूरे होंगे। उसके लिए एक मेहनत और एक पूरी लगन के साथ अपने मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जाना है। और सरमाकारी के लिहाज से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं आज स्टॉक एक्सचेंज में तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सब पाकिस्तानियों के लिए। तो ज़रूर इससे मुस्तफ़ीद करें। इंशाल्लाह अगली किसी वीडियो में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह।